अस्सलाम वालेकुम सामीन हज़रात। दुआ है अल्लाह ताला के हुज़ूर आप जहाँ भी हों खैरियत से हों और अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। पिछली वीडियो में हमने कोशिश की है कि हम इस्लामोफोबिया के जो अगराज़ व मकासद हैं और उसका जो बुनियादी तस्वुर है उसको हमने कवर करने की पूरी कोशिश की है और उम्मीद है कि आप वहाँ तक आपने अब हमारे साथ हैं, आपने उसको कैरी किया होगा। अब हम कोशिश करेंगे कि ये जो लानत है इस्लामोफोबिया का, कि इसने एक मुसलमान या एक मुसलमान माशरा या एक आम मुसलमान की ज़िंदगी पे कौन से मनफी असरात मुरतब किए हैं। सामीन हज़रात, पिछली वीडियो में हमने इस्लामोफोबिया के मतलब, अगराज़ व मकासद और उसके फैलने के असबाब और जो मगरब की सरमायाकारी है और उसके उच्च हथकंडे इस सिलसिले में जितने भी थे उस पर हमने बगौर जायज़ा लिया है। लेकिन एक चीज़, एक तहकीक से ये भी हमें पता चला है कि अमेरिकन मुआशरे को अगर देखा जाए तो उसमें से 32% लोग ऐसे हैं कि वो कहीं सरसरी तौर पे किसी मुसलमान को मिले होंगे, या 68% ऐसे हैं वो किसी मुसलमान को कभी मिले ही नहीं हैं। यानी उनको इस्लामी मुआशरे का कोई तस्वुर, कोई कंसेप्ट क्लियर ही नहीं है कि इस्लाम क्या है, इस्लाम के मस्बत पहलू क्या हैं, इस्लाम के अहकाम क्या हैं और एक मुसलमान में क्या खूबियाँ हैं। लेकिन जो इस्लामोफोबिया का एक तस्वुर चल रहा था जिसकी वजह से उनके जहन में बस ये एक चीज़ मुसल्लत कर दी गई है कि अगर मुसलमान तरक्की कर जाएं, अगर एक इस्लाम नाफिज हो जाए, अगर इस्लाम वसअत अख्तियार कर जाए तो आपके अजीम अक़दार और आपके सकाफ़त को ख़तरा होगा और यानी आपकी ज़िंदगी एक ख़तरनाक सूरत हाल से आप दो चार हो सकते हैं, जिस वजह से एक नफ़रत और तसब्बुब का समा बढ़ता ही गया। तो पिछली वीडियो में हम जिक्र कर चुके हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, एक्स वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब मोहतरम इमरान खान साहब ने जब अक़वाम मुत्तहिदा में जनरल असम्बली के फ्लोर पर इस इस्लामोफोबिया की लानत को दुनिया के सामने मुकम्मल तौर पे खोल कर बयान किया तो वहाँ पे कई और सवाल भी उठ गए थे। जब इसकी हम तहकीक करने चले हैं तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये तो हम कवर कर चुके हैं कि इस्लामोफोबिया एक इस्लाम का मनफी पहलू और तअस्सुब को उजागर करने और मुसल्लत करने और मगरब में मुसलमान से एक खौफ और नफ़रत करने का एक साजिश है, जिस पे सरमाकारी भी हो चुकी है, जिस पे बहुत सारे मीडिया और उस पे बहुत सारे जितने भी उनके वसाइल हैं उन्होंने अपने तौर पे उनको इस्तेमाल करने की भरपूर कोशिश की। अब हम सिर्फ देखते ये हैं, देखना हमें ये है कि क्या ये जो इस्लामोफोबिया है ये 9/11 से पहले भी था या 9/11 के बाद ये वसअत पकड़ गया। लेकिन इस चीज़ में तो कोई दो राय नहीं है कि ये 9/11 से पहले भी था। अगर हम इराक वार को देखें, मुख्तलिफ और मगरबी मुल्कों के हथकंडे देखें, उन्होंने रजीम चेंज में मुख्तलिफ ममालिक में इस्लाम को हमेशा ज़ेर करने की कोशिश की और उन्होंने अपने मकासद और नज़रियात मुसलमानों पर मसलत रखे। लेकिन जहाँ पे ये आके बरमला इसका इजहार हुआ है वो 9/11 के बाद हुआ है। 9/11 के बाद हम इसका मुख्तसर जायज़ा लेते हैं कि एक इस्लामी कम्युनिटी, इस्लामी मुआशरा और आम एक मुसलमान की ज़िंदगी पे इसके कौन से असरात मुरतब हुए हैं। तो एक तहकीक से ये पता चलता है कि इस पे एक आम इंसान, एक आम शहरी, एक आम मुसलमान के जो नॉर्मल ज़िंदगी है उस पर दो किस्म के असरात मुरतब हुए हैं, एक अंदरून मुआशरा और एक बैरून मुआशरा। अंदरून मुआशरा उसमें हमारे मज़हबी इबादत, तालीमी निज़ाम, मजहबी गिरोहबंदी, फ़िरक़ावारियत, सिक्योरिटी और हमने अपने तालीमी इदारों और इबादत गाहों के बाहर कलशनकोफ कल्चर, सिक्योरिटी यानी असला से लैस लोगों को खड़े होते हुए देखा। उसके बाद इस्लाम के अक़दार से दूरी और एक चीज़ क्रिएट कर दिया गया है कि एक टर्म बना दिया गया है कि लाइट एंड मॉडरेट, यानी जो लोग दाढ़ी रखते हैं वो दहशतगर्द हैं,
تو لوگوں نے مغرب کی طرز زندگی کو اپنانا شروع کر دیا. قتل و غارت، خون ریزی، یہ تمام تر وہ مسائل ہیں جو عام مطلب ہے کہ ہمارے ایک اندرون معاشرہ ہماری زندگی پہ مرتب ہو گئے ہیں. خوف کا سما تھا، عبادت سے دوری ہو گئی ہے. لوگ مساجدوں میں کم جاتے تھے. نماز جمعہ، عیدین کی نماز کے لیے ایک خوف اور ایک دہشت کا سما تھا کہ دھماکہ ہو جائے گا، قتل و غارت ہو جائے گی. یہ ایک اسلاموفوبیا کا ہمارے ایک مسلمان معاشرے میں، ایک عام مسلمان کی زندگی پہ، اندرونی معاشرہ میں یہ اثرات مرتب ہوئے. اب بیرون معاشرہ میں یہ تھا کہ اگر ایک مسلمان وہ کاروبار، ملازمت، مزدوری کے سلسلے میں مغرب کی دنیا کا سفر کرنا چاہتا ہے یا وہاں سے پہلے سے سیٹل ہے، تو اس کو اور زیادہ مسائل سے گزرنا پڑ گیا. یعنی ویزا کے حصول کے لیے، وہاں پہ رہائش کے لیے مسائل، وہاں پہ تنقیدی اور تعصب انگیز جملوں کا سننا اور خوف و ہراس، عبادات کے مسائل. وہ اپنے عبادات کے لیے مساجد میں نہیں جا سکتے تھے، اور اس کے علاوہ ان کے بچوں کے لیے تعلیم اور سکول میں داخلے اور پڑھائی کے لیے مسائل. یعنی مسلمانوں کو ایک نیچ درجے کا اور سمجھو کہ ایک نفرت آمیز اور تعصب آمیز نظر سے دیکھا جانے لگا. یہ بیرون معاشرہ ہمارے اسلاموفوبیا کی وجہ سے ایک مسلمان کو درپیش مسائل تھے. اس تمام تر صورتحال کو دیکھ کر انہوں نے پھر ایک اور چیز بھی گہے بگائے مغرب نے ہمارے اوپر مسلط کرنے کی کوشش کی. وہ یہ تھا کہ وہ ہمارے اسلام سے، جذبہ اسلام کے لیول کو بار بار چیک کرنے کی کوشش کرتے تھے. کبھی فلم بنا کر، کبھی کارٹون بنا کر، کبھی کوئی اخبار میں اداریہ لکھ کر، کبھی کوئی ٹویٹ کر کے، کبھی کوئی فیس بک یا ٹویٹر پہ کوئی پوسٹ لگا کر کہ اندازہ وہ یہ لیول کا جائزہ لے رہے تھے کہ کیا ابھی تک ان کے جذبے میں کتنی کمی، کتنا فیصد یہ جذبہ اب برقرار ہے یا کتنا اس پہ کمی ہوا ہے. یعنی ایک مسلمانوں کے جذبے کے ساتھ کھیلنے کا بھی انہوں نے یہ سلسلہ جاری رکھا. تو یہ اسلاموفوبیا کا ایک اور بھیانک اور خطرناک چہرہ تھا جو ابھی میں نے اس ویڈیو میں کور کرنے کی کوشش کی ہے کہ ایک عام انسان، ایک عام مسلمان جو ایک عام شہری ہے، تو اس کی زندگی میں اندرون معاشرہ اور بیرون معاشرہ میں کتنا فرق پڑا ہے. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید اس پہ ہم بات کریں گے. تب تک کے لیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھنا. اپنے چینل کو کا بھی خیال رکھنا. پلیز اس میسج کو آگے پھیلانے کے لیے چینل کو شیئر بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں. اور بہت شکریہ. اور اپنے خیالات اور اپنے مثبت جوابات کمنٹ سیکشن میں ضرور پوسٹ کر کے اپنے خیالات کا ضرور ہمارے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہم مزید اس کار خیر کو آگے بڑھا سکیں. بہت شکریہ.